अयाज खान नक्शबंदी के ऑफिशियल चैनल नक्शबंदी स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। कि नबी अलैहिस्सलाम की ज़ात के साथ किस तरह इश्क करना चाहिए, ये भी एक तरीका है। किस अंदाज से इश्क होना चाहिए, ये नहीं कि बस हम मुसलमान हैं, हाँ हुजूर को मान, नहीं। उस दर्जे की गुलामी हो। जब आप उस गुलामी को अख्तियार करने के लिए बढ़ेंगे, फिर ज़माना आपके ख़िलाफ़ हो जाएगा, दुनिया आपके ख़िलाफ़ हो जाएगी। मैं आपको दिल से कह रहा हूँ, अगर उनकी हकीकत में गुलामी करे ना कोई भी, तो वो सुकून से नहीं रह सकता, दुनिया रहने नहीं देगी। लेकिन मज़ा ही उसी के अंदर है, क्योंकि वो तो अंदर की चीज़ है ना, फिर उसकी लज्जत ही ऐसी है। पूरी दुनिया के फतुहात हो गई, सारे दुनिया के खजाने सहाबा के कदमों में आ गए, कैसर और किसरा के तख्त ताज उनके पास आ गए, लेकिन ठोकरें मार दी। ये है गुलामी कि दुनिया अपनी पूरी आबोताब के साथ सहाबा के दर तक पहुंच गई, लेकिन सहाबा ने उसकी तरफ नहीं देखा, क्योंकि दिल में इश्क था ना उस ज़ात से, उन्हें वो लज्जत ही नहीं मिलती, वो दुनिया उनके नज़रों में कुछ भी नहीं रही। वो कहते ना, अब मेरी निगाहों में जजता नहीं कोई, उस कैफियत में पहुंच गए कि अब कोई भी नहीं समाता उनके सिवा, अब कोई कुछ नहीं है। और हमारे बाबा फरमाते थे ना, इन्हें जाना इन्हें माना, कि इनके अलावा कोई है ही नहीं दुनिया में, नहीं है। कि तारीख उठा के आप देखें कि जिसने भी उनसे इश्क किया ना, रब ने उनको उस मकाम तक पहुंचाया कि पूरी दुनिया में अल्लाह ने उनको इज्जत और मकाम अता फरमाया, पूरी दुनिया में। आज मुसलमान इतनी बड़ी तादाद में, लेकिन मुसलमानों से किसी को प्रेम, इसी वजह से। देखिए, हम नेमतों की नाशुक्री करेंगे तो उसका क्या नुकसान होगा? नेमतें कम होगी, अल्लाह ताला की नेमतें। हम कहते हैं नाशुक्री ना करें, इससे नेमत में कमी आती है। तो हम तो नेमत इसको समझ रहे हैं, घर बार, दुनिया की दौलत, माल, दुनिया की इन चीज़ों को नेमत समझ रहे हैं, लेकिन रब ने सब देने के बाद कहा ही नहीं कोई नेमत है। नेमत तो वो हो कि जिसमें रब एहसान जतलाए कि मैंने तुम्हें नेमत सबसे बड़ी दी और एहसान किया कि तुम्हें अपना महबूब अता कर दिया। और जब उस महबूब की नाकदरी करेंगे कि रब ने हमें दिखा दिया, डायरेक्शन दे दिया कि इनकी गुलामी करो, ये मेरा महबूब है, ये दुनिया में ये मैंने दे दिया, देखो महबूब अपना तुम्हें दे दिया, और हम उनकी गुलामी से हट के गैरों की गुलामी में आ जाएं और उसको फख्र महसूस करें, इस गुलामी को हम आर महसूस करें, तो अल्लाह ने इज्तिमाई पूरी उम्मत के ऊपर अज़ाब डाल दिया, अरबों की तादाद में, लेकिन कोई सुकून में नहीं है, कुफार गालिब है। आज भी मुसलमान उठें और अपने नबी की गुलामी को इख्तियार करें, फिर आप देखें ये दुनिया तो अल्लाह ऐसे इसके दुनिया के खजानों के मुंह खोल देगा ज़मीन से कि हम थक जाएंगे। लेकिन नहीं, कि एक मुल्क है, उसमें हजारों नहीं लाखों नहीं करोड़ों मुसलमान हुए भी इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, और वहाँ कोई गुस्ताखी करता है हुजूर की शान में, इतने मुसलमान, और एक गुस्ताखी करने वाला गुस्ताखी कर जाता है, बड़ी हैरत की बात है, बहुत बड़ी बात है ये, बहुत बड़ी बात है कि मतलब इस मुसलमानों का मुल्क है, ईमान वालों का मुल्क है, उलमा भरे हुए हैं, यहाँ दुनिया जहाँ के सिस्टम है दीनी, लेकिन वहाँ एक उड़ जाता है और गुस्ताखी करता है, और इतनी चौड़ाई में भी करता है, उसको पता है हमारे ईमान की कैफियत कहाँ चली गई। वरना मुसलमान एक भी हो ना, अगर वो वाकई मुसलमान हो तो वो एक जगह बैठा होगा ना, पूरी दुनिया के कुफर के ऊपर उसका गलबा होगा, रोक होगा। अल्लाह ताला फरमाते तुम कामिल मोमिन बन जाओ तो मैं काफिरों के दिल में तुम्हारा खौफ बैठा दूंगा। रोक, किससे डरता काफिर? और तारीख में सदी सदी के हिसाब से देखें, और इस दौर में भी देखें, करीब माजी में भी देखें, एक दो ऐसे आपको दुनिया में मिसालें मिलेंगी कि जो जब उस दर्जे तक इश्क को लेके पहुंचे तो पूरी दुनिया पे उसका असर हुआ, पूरी दुनिया परेशान कि ये कौन आशिक आ गया, ये कौन दीवाना आ गया। ये अल्लाह ताला हमें दिखाता है सैंपल के तौर पे, हर दौर में दिखाता है कि है, अगर तुम कहो ना कि इस दौर में नामुमकिन है, तो ये देखो कैसे करके दिखा दिया, करने वाला कर जाता है। वो अल्लाह हमारी गैरत को बेदार करना चाहता है, हमारे अंदर अपने महबूब को वो इश्क
اور ہم سب سے بڑی جو ناشکری رب کی کر رہے ہیں یہ نہیں ہے کہ دنیا کی نعمتیں تو انہی کے صدقے سے مل رہی ہیں، ان کی برکت سے۔ اگر یہ جہان ہے تو وہ ہے، تو یہ جہان ہے، وہ نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، نہ زمین ہوتی، نہ آسمان، نہ یہ چاند سورج، نہ دمک، کائنات میں کچھ نہ ہوتا اگر حضور کی ذات نہ ہوتی۔ یہ تو ان کی برکت سے، تو جن کی برکت سے، اور رب نے سب سے بڑی نعمت کائنات میں ہمیں اپنے محبوب کی ذات دی، ہم جب اس نعمت کی ناشکری اور ناقدری کریں گے اور برکتیں تلاش کریں ادھر ادھر، کبھی بھی نہیں ہو سکتا، عزتیں تلاش کریں کبھی نہیں مل سکتا۔ بکریاں چرا رہے ہیں، رب نے ان کو ان کی غلامی کی برکت سے پوری کائنات میں بادشاہت دے دی، دکھا دیا نا رب نے کہ اگر کوئی اس درجے پہ بھی ہو لیکن غلامی میں آ جائے میرے محبوب کی، تو ان کو اللہ پوری دنیا میں ایسا نام دے دیتا ہے کہ دنیا میں بھی اللہ نے ان کو 22 لاکھ مربع میل پہ حاکم بنایا، اور آج بھی ان کے ساتھ روزے میں آرام کر رہے ہیں۔ اور جو اصل دن آئے گا حشر کا، جو عزتوں والا دن ہوگا، اس میں وہ آقا کے ساتھ حوض کوثر پلا رہے ہوں اور جنت تک ساتھی بن گئے۔ تو جو جتنا عشق کرے گا وہ اتنے قرب میں چلا جائے گا۔ پھر عاشق ہو نا تو پھر پتہ چلے، جب نکلے تو پتہ چلے اس مسلمانوں کی سرزمین ہے، وہ شاہ کی سرزمین ہے، کہ حضور کے چاہنے والوں کی زمین ہے۔ ہمیں معاشرے کا بہت اثر ہو چکا ہے، اور ہمارے تذکرے ہی الٹ پلٹ ہو گئے، ہماری زبانوں میں بات ہی دنیا کی ہے، غیر کی ہے۔ اب ہمارا ایک بچہ بھی ہوتا ہے تو ہم اس کو فخر کرتے ہیں کہ ہم اس کو اس گیٹ اپ میں لے کر آئیں، ایسا لباس پہنائیں، ایسے حلیے میں لائیں، ایسی تعلیم دیں تاکہ ہم دنیا کے ساتھ مل کے چلیں۔ یہ ہم نے دیکھا، یہ ایک بہت بڑے اللہ والے ہیں، ماضی میں قریب گزرے، تو ان کی ایک بات سن رہا تھا تو بڑی عجیب بات فرمانے لگے، کہنے لگے کہ یہ ہم قصدن نہیں لیکن اندر یہ ایک بہت بڑی گستاخی اور بے ادبی ہے جو مسلمان خود کر رہا ہے۔ کہ ابھی ہم جتنے مجھ سمیت ہم بیٹھے، ہمیں کوئی پوچھے کہ کامیابی کن کے طریقوں میں، ہم کس کا نام لیں؟ نام لو حضور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے، تو پھر اس کے اپوزٹ کیوں جا رہے ہیں؟ عمل میں اور الفاظوں میں، علم میں عمل میں تضاد ہے نہیں ہے؟ یہی تضاد تو ہمیں مار رہا ہے۔ اگر ہم خود غور کریں تو ہمیں اپنا ضمیر، ہمارا ایمان اندر سے کہے گا کہ بھائی کہاں جا رہے ہو کیا گیا ہے؟ کہ تم نے جب کلمے میں اقرار کیا اور پڑھ لیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ تباہ ہے، بس یہی ہے آخر، اول و آخر یہی ہے، رب کے بعد سب کچھ یہی ہے، اور رب تک پہنچنے کا ذریعہ بھی یہی ہے۔ دنیا اور آخرت کے اندر فخر کا اور دنیا آخرت کی عزتوں کا، برکتوں کا سبب ان کی غلامی ہے اور اتباع ہے۔ ہم جانتے ہیں، علم ہے، لیکن عمل پہ ہمارے اندر یہ چیز آئی کیسے؟ آخر ایک محنت ہوئی ہے نا، ایک محنت ہے ہمارے ذہنوں میں بٹھا دی گئی، اور اسی کو لے کے ایک مقابلہ چل رہا ہے، ایک کمپٹیشن ہے معاشرے میں کہ بھائی ایسا نہیں ہوگا تو کیسے دنیا کے چند ٹکڑے ملیں گے، کیسے دنیا میں ہم لوگوں کیا مجھے۔ اور ایک بندہ اس حلیے پہ لے آتا ہے اپنی اولاد کو، تو ہم کہتے ہیں اس کو کچھ آتا نہیں تھا تو یہ مولوی بن گیا، یہ ان کے بچوں کو دیکھو، ان کو دیکھو، حافظ بن رہے ہیں، مدرسہ جا رہے ہیں، سپارے پڑھ رہے ہیں۔ تو ایک بہت اللہ کی بھی برکتیں کہاں سے آئیں گی؟ بے وفائی کری بھی تو اس سے کری جن کی برکت سے ساری کائنات کو عطا کر رہے ہیں۔ اور گناہ اپنی جگہ ہے، سب سے بڑا گناہ ہے اس دنیا کا۔ ایک تو سب سے بڑا گناہ حضور کی گستاخی ہے، اور اس کے بعد مسلمان جب خود اپنے محبوب سے بے وفائی کر جائے، انڈائریکٹلی وے میں چلے جائیں کہ بس ہمارے ایمان اور الفاظ یہ ہو کہ نہیں، یہ ہمارا عمل